कुरान में फरमाया कि अगर किसी ने मेरे महबूब की बारगाह में बुलंद आवाज से अगर ऊंची आवाज भी कर ली तो उसकी पूरी जिंदगी के अमाल जो बर्बाद हो जाएंगे। हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आई होप आप खुश हो गए, स्वस्थ हो गए, मस्त हो गए। आपकी दुआ से मैं भी खुश और मस्त हूँ। तो गाइस, बड़े दिनों बाद आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि हमारे ग्रुप की ओर से हम सब जा रहे हैं उम्रा करने के लिए। उसका एक वीडियो बनाने वाला हूँ और इतने दिन तक मैंने वीडियो क्यों नहीं बनाया वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। तो चलो हम चलते हैं प्रोग्राम की ओर। إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين أما دل على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا موقدين ما كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يهدي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وما كل الأمة جميع الذين ينقذرون ويأكلهم الأرض الميتة وقلت اللسان لقطع منه لحالي والخلوات رجالي وأكل وأشرب أنتم جنودي فساقي القوم بالواقي المنالي شربت ابن فضلة من بعض سكري ولا نلت بعلوي واتصالي مقامكم العلا دمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وعلي يشرفني وحسني ذو الجلال. अल्लाह उसके रसूल की जिक्र की महफिल होती है वो सिर्फ हम और आप नहीं होते, इसमें ऐसी मखलूक भी होती है जिसको हम और आप देख नहीं पाते। नूरी फरिश्ते होते हैं, बाज मखसूस से पाक में आया कि बाज मखसूस है फरिश्ते हैं कि अल्लाह ने उन्हें वो काम ही दिया है कि उनका काम यही है कि वो जहाँ पर भी अल्लाह उसके रसूल की जिक्र की महफिल हो वो फरिश्ते आके वहाँ पर बैठ जाए और फिर जो है जिक्र सुनने और जिक्र करने वाले के लिए वो जो है दुआएं जो है वो मग़फ़िरत करते हैं। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े। एक मरतबा और दुरूद पाक पढ़े। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब बिलखुसूस वो भाई हाजी साहब या जो भी है जो उम्रा में जाने वाले याद रखिए कि उम्रा शरीफ जो करना वो बहुत आसान है। सिर्फ आपको 4 चीज़ों का ख्याल रखना। कितनी चीज़ों का? 4 चीज़। लोग बोलते वहाँ पे ये होगा वो कुछ नहीं, सिर्फ आपको 4 चीज़ों का ध्यान रखना। उम्रा में जब जाए सिर्फ 4 चीज़ों का हमें ख्याल रखना है। हाँ, अब क्योंकि आप लोगों की फ्लाइट में जो डायरेक्ट ठीक है तो आप लोग यही करेंगे कि एहराम जो है आप बॉम्बे एयरपोर्ट पे फिरोगे, क्योंकि फ्लाइट के अंदर अगर जो वॉशरूम होता है लेकिन वो इतना होता है कि आप खड़े भी नहीं देख पाओगे, और एहराम पहनना तो बहुत दूर की बात है। आप जब डायरेक्ट कभी भी आप जाइए, डायरेक्ट जब फ्लाइट हो तो एयरपोर्ट में हम क्या करेंगे? पहले एहराम करेंगे लेकिन नियत नहीं करेंगे, उम्रा की नियत नहीं करेंगे। अगर नियत कर ली तो फिर पाबंदियां शुरू हो जाएगी। आपको एहराम पहन के सिर्फ एहराम पहन लेना है। फिर फ्लाइट जब आपकी चलेगी तो तकरीबन 2 या 2.5 घंटे के बाद अंदर अनाउंस भी होता है कि टिकट आ गई। अब क्योंकि एहराम को आपने पहन लिया है तो आप उम्रे की आप नियत कहाँ जाकर करोगे? मक्का शरीफ में जाकर, हरम शरीफ में जाकर आप जैसे ही होटल पर उतरे आप थोड़ा नहा लीजिए, फ्रेश हो जाइए। अभी तो आपने नियत तो की नहीं, एकदम फ्रेश हो जाइए। फ्रेश होकर आप जो है हरम शरीफ में रहेंगे तो फौरन आप क्या करेंगे? उम्रे की नियत करेंगे। जैसे आपने उम्रे की नियत की आप तलबिया पढ़ेंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लब्बैक। ये सबको आता है, आते गुजराती में भी ये हो गया। दूसरी एक बात,
اب جب آپ نے عمرے کی جب آپ نے نیت کر لی, اب آپ پر پابندیاں سب لگ گئی, اب آپ اس کو کھانا بھی نہیں کھا سکتے کہ نہ آپ جو ہے اس کو بھی لگا سکتے. یہ سارے مسائل میں نے اگلی محفل میں بتا دیا. ہم آگے چلے. جب ہم حرم شریف میں جب ہم داخل ہو گئے, پہلے کوشش یہ کرے کہ آپ ایک دم فریش ہو جائیں. پھر ریپیٹ کروں گا, ایسا نہ ہو کہ ہوتی ہے خوشی بھی ہوتی ہے ڈائریکٹ ہم حرم شریف کعبہ شریف ہم زیارت کر لیں, بڑی بات ہے. ریسٹ کرے آرام آدھا گھنٹہ سو لے, فریش ہو جائے, پھر آپ حرم شریف میں جائیں. حرم شریف میں آپ جب جائیں گے تو کوشش یہ کریں گے باب السلام سے جائیے. یہ وہاں پہ عربی میں لکھا ہوا ہے باب السلام. اس دروازے سے جانا سنت ہے, کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اسی دروازے سے انٹر ہوئے. اب یہ کہاں کہ آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ کے ہوٹل کہیں پہ بھی رہتے آپ کو واش روم نمبر 3 یاد رکھنا ہے. واش روم نمبر 3 آپ کو یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. وہ مین گیٹ پہ ہے. یہاں پہ واش روم 3 ہے اور اس کے جسٹ سامنے یہ باب السلام. آپ کو کہیں دیکھنا وہ سلام تو سب کو پڑھنا آتے ہیں اور لکھا ہی ہے باب السلام. باب کا مطلب ہوتا ہے دروازہ. باب السلام وہیں پہ ڈاکٹر وہاں پر لوگ چیکنگ بھی کرتے ہیں. آپ جیسے اندر داخل ہوں گے پھر لفٹ ہوگی, آپ کو لفٹ میں بیڈ کے نیچے جانا ہے اور پھر سامنے حرم کعبہ سے آپ کو دکھے گا. لیکن کوشش یہ کرے کہ نگاہ آپ کی نیچے رہے, نگاہ آپ کی نیچے رہے, کیونکہ وہ جیسے ہی وہ جو لفٹ جو جاتی ہے وہ ڈائریکٹ حرم شریف کے پاس, آپ جیسے ادھر کے سامنے آپ کی نگاہ پڑ جائے. کوشش یہ کرے کہ نگاہ نیچے رہے, لیکن احرام سمجھنا ایسا نہ ہو کہ وہ احرام آپ کا لفٹ میں چلا جائے. آپ کو کیا کرنا ہے, جیسے آپ اترو گے, جیسے مال وغیرہ میں لفٹ رہتی ہے وہ رہے, جیسے آپ اترو گے نگاہ آپ کی نیچے رکھے. جیسے آپ دیکھیں گے اب کعبہ شریف قریب آ گیا, پھر آپ کعبے کی جب پہلی نظر پڑے تو آپ یہ دعا کریں کہ اللہ تو میری ہر دعا کو قبول فرما, تو میری ہر دعا کو قبول فرما. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کعبے پہ جب پہلی نظر پڑتی ہے وہ بندہ جو بھی دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے. تو ہمارے علماء سنتے اور اولیاء اللہ نے فرمایا, دوسرے دستگیر نے بھی فرمایا, سرکار کریم نواز سے یہ کہا کہ جب ہماری پہلی نظر پڑے یہ دعا کہ اللہ میری ہر دعا کو قبول فرما, تاکہ اس دعا کے صدقے میں آپ انڈیا میں یا کہیں پہ بھی رہو گے اس دعا کے صدقے میں آپ کی ساری دعائیں جو ہیں قبول ہو جائے گی. یہ ہو گیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے, پھر جتنا آپ انسان روتا ہے آپ دیکھنا وہاں پہ ایسے ایسے لوگوں کا روتے ہوئے دیکھو گے جس نے زندگی میں اللہ کی یاد میں کبھی نہیں روئے, کیونکہ بندہ یہ تصور کرتا ہے کہ میری ذات کا میں کا گنہگار ہوگا اللہ کا گھر کا اللہ کا گھر, تو وہ رو کے دعائیں کرے سب کے لیے, اپنے لیے, اپنے مومنین کے لیے, تمام مومنین کے لیے آپ رو کے دعائیں کریں, اپنی حاجت کے لیے, اپنے کاروبار کے لیے. جب آپ دعا سے فارغ ہو اطمینان سے دعا کریں, وہاں کسی کا انتظار نہیں کرتے تھے. کوشش یہ کریں کہ بھی تمہاری آیا تمہاری بات جو وہاں کسی کی جو انتظار نہیں کرنا. کوشش کریں میں ایک دم مختصر سمجھا دو آپ کو, آپ کسی کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. اگر آپ کو بھول بھی جائے تو آپ کو کیسے بڑھنا کام جیسے لگے اس کا مسئلہ میں کیا کرنا, لیکن میں آپ کو 4 چیزیں سمجھا دوں آسان ہے, وہی آپ عمل کریں انشاءاللہ تعالیٰ. اگر ہوگا تو آپ کو گجراتی میں لکھ بھی دوں گا, تو 4 چیزیں اگر آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے گا, کسی کو آپ کو جو پوچھنے کی ضرورت نہیں رہے گی. اب آپ یہ کریں, اب دعائیں آپ سے فارغ ہو گئے, اب آپ طواف کی نیت کریں گے. اب آپ کیا کریں گے, پہلا حجر اسود کی طرف جائیں گے. حجر اسود وہاں پہ گرین لائٹ لگی ہوئی ہے بالکل حجر اسود کے سامنے. جب آپ جائیں گے تو استعلام کریں گے اس طریقے سے, بسم اللہ اللہ اکبر. حجر اسود کو کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا, اور احرام کی حالت میں وہاں جانے بھی نہیں چاہیے, کیونکہ وہاں پر جو اس کو اگر آپ کے سنت کے احرام ہے تو آپ پر دم بازی ہوگا, یعنی ایک بکرا ایک بکری کی آپ کو قربانی دینی ہوگی حرم میں, اس کو کہتے ہیں دم. اب گرین لائٹ آپ دیکھ لیجیے اور حجر اسود ہوگا, آپ کو کیا کرنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر. اب آپ جو ہے طواف کی نیت کریں, یاد رکھیں بے وضو طواف نہیں ہوتا, وضو کر کے آپ جائیے. طواف جو ہے بے وضو نہیں ہوتا, آپ کو وضو کر کے طواف کرنا پڑے گا. آپ جب استنام سے جب آپ فارغ ہو گئے تو آپ نیت کریں کہ اللہ میں تیرے گھر کے طواف کرنے کی نیت کرتا ہوں. کیا ہم بولیں گے, سب بولے یا اللہ میں تیرے گھر کے طواف کرنے کی نیت کرتا ہوں. اگر اردو میں نہیں تو گجراتی میں بھی کرے کہ اللہ ہمارا گھر میں طواف کروانے کی نیت کروں چھو, ٹھیک ہے, اپنی مادری زبان میں بھی اپنے کہہ سکتے. جب آپ نے نیت کر لی, اب آپ کیا ہوگا
आप पहले हजरत अस्वद की तरफ थे, अब ये होगा जैसे पहले आप इस तरीके, ठीक है, हजरत अस्वद की तरफ। जब आप तवाफ शुरू करेंगे तो आपके लेफ्ट हैंड का शोल्डर ये कहाँ आएगा, हजरत अस्वद की तरफ। आपका तवाफ ऐसे ही शुरू करना है, ठीक है, ये हजरत अस्वद है। अब आप तवाफ शुरू करेंगे तो पहले तवाफ में आप ये करें कि आपको तस्बीह 7 तस्बीह याद करके आपको सबके 7 तस्बीह सबको दी जाएगी। तो मैं आसान आपको समझाऊंगा। पहले तवाफ में आपको क्या पढ़ना है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तवाफ और आपका एक चक्कर, एक तवाफ यानी याद रखिए 7 चक्कर का एक तवाफ होता है। ये नहीं कि आपने एक चक्कर लगा लिया आपका तवाफ खत्म हो गया, नहीं, तवाफ एक ही होता है, चक्कर कितने होते हैं, 7। हजरत अस्वद से शुरू किया और आपका कहाँ खत्म होगा, हजरत अस्वद पर एक चक्कर खत्म होगा, ठीक है। आपको गिनना है, पहले में आप क्या पढ़ेंगे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या आपको जो तस्बीह आपको पढ़े, लेकिन 7 तस्बीह आप अलग अलग याद कर ले और आसान से आपको समझा दूंगा। पहले तवाफ के अंदर पहले चक्कर के अंदर क्या पढ़ेंगे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरे में सुभान अल्लाह, तीसरे में अल्हम्दुलिल्लाह, चौथे में ला इलाहा इल्लल्लाह, पांचवें में सुभान अल्लाह, छठे में जो है अल्लाहु अकबर और सातवें में अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये 7 हो गए, ठीक है। अब ये पहले 3 चक्कर में रमल करेंगे। रमल किसको कहते हैं, पकड़ के चलना। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा इकराम, क्योंकि उसको तंदुरुस्ती वो थी, तो सहाबा इकराम जो फतेह थे, तो मुशरिकीन मक्का ने ये कहा कि यार ये लोग क्या तवाफ करेंगे। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, तो सरकार खुद उस तवाफ में साथ थे, तो सरकार ने कहा कि मेरे सहाबा तुम लोग अकड़ के चलो, यानी तुम लोग रमल करो। तो 3 तवाफ हमें कैसे करना है, रमल करेंगे, अकड़ यानी कूदना नहीं, लोग दे बाहर ऐसे नहीं, यानी अकड़ के झांकी निकाल कर 3 चक्कर करना है। कितने करना है, ये सुन्नत है। अगर इसको कोई नहीं भी करता है तो उसको कोई हुक्म नहीं लगेगा, उसका तवाफ हो जाएगा। तो क्या करेंगे, 3 चक्कर में रमल करेंगे। अब बाकी के जो 4 चक्कर हो नॉर्मल हम चलेंगे। अगर भीड़ हो तो 7वें चक्कर हम क्या करेंगे, आराम से करेंगे। अब आपका हो गया एहराम पहना, आपने उम्रे की नियत की, फिर क्या किया आपने, दूसरे स्टेप पे तवाफ की नियत की, ठीक है। अब आपके जब 7 चक्कर मुकम्मल हो गए, अब आपका इस्लाम रहेंगे, यानी 7 चक्कर होने के बाद आप फिर से बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, ये हो गया। अब आप क्या करेंगे, अब आप अगर आपको जगह मिले तो अभी मकाम इब्राहिम के पास तो कोई नमाज पढ़ने नहीं देता है, हरम शरीफ में कहीं कहीं आपको जगह मिल जाए तो अब आप करेंगे 2 रकात तवाफ की नमाज पढ़ेंगे। वाजिब तवाफ जो है वो नमाज आपको पढ़नी पड़ेगी। जब आप नमाज पढ़ लोगे कहीं पे भी हरम शरीफ में, अब आप ये करें, आप जमजम शरीफ लिए, जमजम आपको पीना है, ठीक है। और दूसरी बात याद रखें कि जब आप तवाफ से फारिग हो जाए, जब ये 2 रकात आप पढ़ लें तो कोशिश ये करें कि मुल्तजिम के पास आकर आप दुआ करें। वहाँ पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रो के दुआ की, बल्कि हदीस पाक में आया कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जब भी देखा गया तो जो फरिश्तों के जो सरदार है जिब्राइल अलैहिस्सलाम, फरमाया गया कि हुजूर फरमाते कि मैंने जिब्राइल को जब भी देखा तो मुल्तजिम से लिपट कर जिब्राइल को दुआ करते देखा, और अब तमाम अंबिया इकराम ने वहीं पे दुआ की। अब ये मुल्तजिम कहाँ पे, उसको सुन लीजिए। मुल्तजिम की जो जगह है वो हजरे अस्वद और काबे का जो जन्नती दरवाजा, यानी जो काबा शरीफ का जो दरवाजा है, उतनी जो जगह है बहुत मुख्तसर जगह है, उसको कहते हैं मुल्तजिम, ठीक है। मुल्तजिम उसको कहा जाता है। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, दुआ करना है, और उसको दुआ करना है सुन्नत में। फिर जितनी भी हो सके आप दुआ करें। अगर वहाँ पे आप ना जा सके तो उसकी सिद्ध में आप खड़े रहकर वहाँ पे दुआ कीजिए, ये क्या है, सुन्नत। फिर आप जो है क्या करेंगे, जमजम पिएंगे। जमजम शरीफ खड़े होकर पिएंगे, उसको आपके सर पे टोपी लोग रहे नहीं, लेकिन सुन्नत यही है कि जब भी जमजम पिए, चाहे या घर पे भी जमजम शरीफ पिए, तो क्या करें, काबे की तरफ हमारा मुंह, ठीक है, और सर हमारा खुला हो, ये सुन्नत है जमजम पीना। अब आप जमजम पी लिए। अब हो सकता है कि कई लोगों की जो चलने की प्रैक्टिस नहीं रहती है, तो अक्सर को देखा है तो फंस जाता है। अब आप क्या करेंगे, ये 3 चीज हो गई। अगर आप थके नहीं है तो बैठ जाइए, थक गए तो आप थोड़ी देर आराम कर लीजिए। अब उम्रे का तीसरा और बड़ा रुकन है, ये क्या है, सफा मरवा की सही। क्या कहते हैं, सफा मरवा की सही, यानी सफा मरवा में दौड़ना, ठीक है।
अब उसमें भी आप क्या करेंगे, आप जब बाजू में है सफा मरवा की सही जो है, जो सफा मरवा बाजू में जैसे हरम से निकलोगे तो वहाँ लिखा है सही सफा मरवा लिखा हुआ है, आप बोर्ड के हिसाब से चलना वहाँ पहुँच जाओ। जब आप पहुँचोगे तो आपको कहाँ पर खड़ा रहना है, सफा पर। सफा पर खड़ा रहकर आपको हजर अस्वद की तरफ इस्तेमाल करना है, फिर से अल्लाह अकबर। अब फिर आपको वहाँ पे नियत करनी, नियत क्या करनी, या अल्लाह ताला मैं सफा और मरवा की सही करने की नियत करता हूँ। क्या नियत करेंगे, से बोले या अल्लाह मैं सफा और मरवा की सही करने की मैं नियत करता हूँ। ठीक है, अच्छा अब आपने नियत कर ली, अब आप सफा से जाएंगे मरवा, ठीक है, 7 चक्कर। अक्सर कई जो पहली मतलब बाजार का गलती ये करते हैं कि सफा से सफा एक चक्कर करते हैं, ऐसा नहीं है। सफा से मरवा एक चक्कर, मरवा से सफा 2, फिर सफा से मरवा 3, मरवा से सफा 4, मैं मुकम्मल कर दूं, सफा से मरवा 5, मरवा से सफा 6, और आपका सही कहाँ पे खत्म होगी, मरवा पे। सफा पे शुरू किया और मरवा भी आपने खत्म किया, ठीक है, वहां जाकर आप दुआ करेंगे, फिर आप कहाँ आ जाएंगे, सफा पर। हाँ, आप कहाँ आ जाएंगे, सफा पे आ जाए, वहां पे आप फिर दुआ करें। एक दूसरी चीज, जब आप सफा मरवा की जब सही करोगे तो आपको ग्रीन लाइट मिलेगी, जैसे ये है ना, तो वहां पे बीच में सफा और मरवा के दरमियान में आपको ग्रीन लाइट मिलेगी, वहां पर आपको क्या करना है, वहां पर दौड़ना है। ये हजरा रज़ी अल्लाह अन्हा की सुन्नत है। और वहां पे उनके बाद जितने भी, चाहे अंबिया इकराम हो, चाहे सालिहीन हो, चाहे औलिया अल्लाह हो, चाहे कोई भी सालिहात हो या वलिया भी जितनी, सब के सब वहां पे दौड़ेंगे। अब वहां पे क्या करें, दौड़ना सुन्नत है, अगर कोई वहां नहीं दौड़ेगा तो भूख नहीं लगेगा, लेकिन सुन्नत हमको जाने दें, सुन्नत का बहुत सवाल है। अब ये हो गया सफा मरवा की सही होगी, मैं पहले से रिपीट करूँ, क्या हुआ, हमने एहराम बांधा, उम्रे की नियत की, काबे में गए, तवाफ किया, 2 रकात नमाज अदा की, सफा मरवा की सही की, ये आपका उम्रा हो गया। अब आप क्या करेंगे, जब सफा मरवा की जब सही कर लो तो वक्त को 2 रकात नफल अदा कर शुक्राने के तौर पर। अब आप उम्रे कर गए हैं, जिसमें ये बात किया कि बाहर जाकर आप क्या करोगे, हल्क करवा लो। जैसे आप टकरा हल्क करवा लोगे, आप पर से एहराम की पाबंदियां आप निकल गए और आपका उम्रा मुकम्मल हो गया। एकदम आसान है, ठीक है। दूसरी एक बात, ये आपका उम्रा मुकम्मल हो गया। अब अगर किसी को कुछ सवाल हो तो मुझसे पूछिए, ये चीज अगर ना तो किसी को कुछ भी समझ में आया तो सवाल पूछिए। हाँ बोले, अंदर अंदर मुझे पूछिए। दोनों तरफ, हाँ, ग्रीन लाइट दोनों तरफ लगा हुआ है। राजा साहब जी 25 आप लोग बातें भी बन रही है। देखिए दोनों तरफ ग्रीन लाइट लगी हुई है, वहां पे दौड़ना सुनना, ठीक है। दूसरी जैसे हाजी साहब ने सवाल किया कि क्या मैं अपने मरहूमीन के लिए मैं तवाफ कर सकता हूँ। देखिए बेस्ट यही है कि मरहूमीन के लिए सिर्फ तवाफ ना करें, मरहूमीन के लिए पूरा उम्रा करें। मरहूमीन के लिए पूरा उम्रा कर सकते हैं, जितना भी आप चाहे उतना उम्रा कर सकते हैं। अगर कोई तवाफ करना चाहे तो मरहूमीन के लिए तवाफ भी कर सकते हैं, मरहूमीन के लिए अगर कोई सही करना चाहे तो सही भी कर सकता है। लेकिन बेस्ट मैंने आपको क्या बताया, मुकम्मल उम्रा कर। देखिए उम्रा में अगर बहुत भीड़ भी रहेगी तो 1 घंटा लगता है, अगर बहुत भीड़ रही तो कोशिश ये करें, आप हरम शरीफ में रहोगे, आप ऐसा नहीं है कि हरम शरीफ में तो आप बार बार होटल से उम्रा करने चले गए, नहीं, आपको जाना पड़ेगा हरम शरीफ के बिल्कुल से बाहर। कहाँ जाना पड़ेगा, मस्जिद आइशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलात में सलाम करेंगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप समझो कि ये तो आप एहराम पहन के आप गए, इंडिया से पहन गए, अब आपको हरम शरीफ में रह के आपको उम्रा करना है तो कहाँ जाना पड़ेगा, मस्जिद आइशा। लेकिन उसमें तरीका मैं आपको आसान बताएगा, एहराम साथ में रहता, अपने कपड़े पहन के निकल जाते हैं और वहाँ जाके एहराम पहनते हैं। लेकिन कोशिश आप ये करें कि इसके साथ में बैग भी उठाना, कोशिश ये करें होटल से एहराम पहन के निकल जाए, लेकिन नियत आप कहाँ पर करोगे, ये मस्जिद आइशा, क्योंकि वो बिकाते हैं।
ٹھیک ہے. تو مرحومین کے لیے آپ جو ایثار ثواب کے لیے آپ عمرہ کر سکتے ہیں, سرکار کے نام کا بھی عمرہ کر سکتے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کا بھی عمرہ کر سکتے ہیں. دوسری بات میں عرض کروں سر کہ دیکھیں ہم ایسی جگہ پہ جا رہے ہیں, آپ جب دل میں یہ تصور کریں کہ دیکھیں تمام انبیاء کرام نے اس گھر کا طواف کیا, حضور سے لے کر دور آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی بھی ایسے انبیاء کرام یا کوئی بھی ایسے رسول یا کوئی ایسے نبی نہیں ہے کہ جنہوں نے اس گھر کا طواف نہیں کیا. تو ہم یہ کوشش یہ کریں کہ ہمارا زیادہ تر وقت جو روم میں نہ پڑے رہے, ہم روم میں نہ بیٹھے رہے, زیادہ تر وقت ہم حرم شریف میں گزارے, کیونکہ روم میں تو ہم گھر پہ بھی رہیں گے, انڈیا میں بھی ہم گھر پہ رہے گے, گجرات میں ہم گھر پہ ہی رہیں گے. کوشش کریں کہ آپ کا زیادہ تر وقت جو حرم پہ گزرے. صرف آپ کو 5 نمازیں نہیں پڑھنی, وہاں اشراق بھی پڑھیے, چادر بھی پڑھیے, عوامین بھی پڑھیے اور جو ہے تہجد بھی پڑھیے جتنی ہو سکے. اور میں کوشش یہ آپ کرنا کہ وہاں آپ کی عمری قضا پڑھنا, عمری قضا پڑھنا, کیونکہ وہاں پر ایک نماز پڑھنا 1 لاکھ نماز کا ثواب ملتا ہے. وہاں پہ ایک نماز پڑھو گے 1 لاکھ جو ہے نماز پڑھنے کا آپ کو ثواب دیا جائے گا. اور میرے پیارے اپنے اسلام کے پیارے دیوان, جب آپ مدینہ منورہ آئیں گے, میں اب مدینہ منورہ آپ کو لے کے چلوں. مدینہ منورہ شریف میں یہی حکم ہے کہ جب آپ جائیں گے تو آرام کریں اور سرکار کی بارگاہ میں جائیے. یاد رکھیں مدینہ شریف کی جو سب سے بڑی جو عبادت ہے وہ ادب ہے. حضور کی بارگاہ میں بہت ادب سے ہمیں جانا ہے. اگر وہاں سے تھوڑی بہتری بھی ہوگی تو عمرہ کیا حج بھی برباد ہو جائے. حدیث پاک میں آیا, بلکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اگر کسی نے میرے محبوب کی بارگاہ میں بلند آواز سے اگر اونچی آواز بھی کر لی تو اس کی پوری زندگی کے اعمال جو برباد ہو جائے گا. وہاں پہ جب سرکار کی جانی کے پاس جب آپ جاؤ گے تو وہاں پہ کسی کا پیر بھی پڑ جائے گا, دھکا بھی لگ جائے گا. وہاں پہ بہت صبر کرنا یارو, سرکار کی بارگاہ میں جو ہے وہ خوب تک ہمیں نہیں کرنا ہے. کیونکہ یاد رکھیں آپ ان بارگاہوں کے اندر جاتے ہو کہ جہاں پہ غوث اعظم جیسی ہستی جب پہلی مرتبہ غوث اعظم پر حج پڑھنے گئے تھے, آپ کو پتہ ہے غوث اعظم کے بارے میں مختصر بتا دوں. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارہویں شریف سناتے ہیں, جب پہلی مرتبہ جب حج پہ گئے تھے کتنا علماء کے ساتھ تھے ہوتا ہے, فرمایا میرا کم و بیش 1000 اولیاء کرام کے ساتھ حج پہ گئے تھے. اس دور کے جلیل القدر اولیاء, اتنے بڑے اولیاء رہے ہوئے. اور جب آپ پوری اولیاء کرام کے ساتھ جب آپ مدینہ منورہ پہنچے تو غوث رسول کے جب سامنے پہنچے تو غوث اعظم سے کھڑے رہ کر فوراً باہر نکل جاتے. غوث اعظم گھوم کے آتے پھر نکل جاتے. تو جو ساتھ میں جو بڑیوں کی جو جماعت تھی انہوں نے کہا کہ اے غوث اعظم دستگیر ہے عبد القادر جیلانی, آپ کے نانا جب کو کچھ سید بھی تو سارے سیدوں کے نانا ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام. تو کسی ولی نے کہا کہ حضور آپ تو سید بھی ہے, اعلی رسول بھی ہے, اور وقت غوث بھی ہے, وقت کتب بھی ہے, تو اولیاء بھی ہے. تو آپ جو سرکار کی بارگاہ میں یہ معاملات آپ جو اپنے نانا جان کی بارگاہ میں کوئی اپنا جانے تو غوث اعظم دستگیر نے فرمایا کہ اے اولیاء کی جماعت سنو, یہ وہ بارگاہ ہے کہ یہاں پر میں سانس لینا بھی بہتری سمجھتا ہوں. کون؟ یہ اور آپ نہیں, غوث اعظم ولیوں کا سردار. تو یہ وہ بارگاہ ہے, وہاں پر غوث اعظم جنید بغدادی, واحد البستامی جیسے بڑے بڑے اولیاء کرام نے جو ہے وہاں پر سانس بھی نہیں لی. تو کوشش یہ کرے کہ حضور کی بارگاہ میں جا کر نہ رہ جائے, کیونکہ وہاں کا تو وہی نہیں پائے گا. ہم لوگ اپنی بات کریں, ہم 5-7 منٹ سے زیادہ سرکار کی بارگاہ نہیں کہتے تھے. ہاں جیسے خالی مبارک کے باہر آ کر ہم جتنی بھی دعا کرتے روزے تو دیکھتے رہتے. آپ کوشش یہ کریں کہ باہر نکل کر آپ روزے کی زیارت کریں, مسجد نبی میں بیٹھیں, لیکن حضور کی بارگاہ میں جو ہے وہ جانے کی کوشش نہ کریں, کیونکہ سمجھ سکتے ہیں کہ کہاں وہ ذات اور کہاں ہم لوگ. تڑپ ہوتی ہے کہ سرکار کی بارگاہ میں رہنا, لیکن کوشش یہ کریں کہ سرکار کی بارگاہ میں کم رہیں. اب اور کسی کو کچھ سوال ہو. ہاں ایک اور میں آپ کو سننے بتا دوں مدینہ شریف کی, کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ شریف میں آئے تھے, جس کو اس کو یثرب کہا جاتا ہے, تو یاد رکھیں سب سے پہلے مسجد جو ہے وہ مسجد نبوی نہیں بنی. جی کو یاد رکھیں حضور جب ہجرت کر کے مدینہ شریف آئے تھے, تشریف لائے تھے, تو پہلی جو مسجد کی جو بنیاد
तामीर की गई वो मस्जिद कुबा था, और मस्जिद कुबा में कई जुमा हुआ। मस्जिद नबी बाद में हुई, सरकार सिद्दीक़ अकबर ने वो जमीन खरीदी, वो एक अलग तारीख है, फिर इंशाल्लाह कभी मौके में बताऊंगा, या मुहर्रम में अगर टॉपिक आएगा तो मैं बता दूंगा बाद में। तो मस्जिद कुबा शरीफ जो है वो पहली मस्जिद, ठीक है। तो अब सुन्नत ये है कि जब मस्जिद नबी शरीफ जब बन गई, ठीक है, तो तमाम सहाबा इकराम मस्जिद नबी में नमाज पढ़ते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम फजर की नमाज के बाद अपने तमाम सहाबा को लेकर मस्जिद कुबा तशरीफ ले जाते थे चलकर, और हुजूर वहां पर 2 रकात नफल अदा करते थे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा मस्जिद कुबा के अंदर सिर्फ 2 रकात नफल पढ़ेगा, मेरा अल्लाह उसे उम्रा करने का सवाब अता फरमाएगा। कितनी बड़ी फजीलत है। तो आप 4 दिन रहो या 6 दिन रहो या 8 दिन रहो, जितना भी आपको उम्र वाला मदीना शरीफ में लगता है, तो कोशिश ये करें कि दिन में 1 मरतबा जरूर फौरन जाए। कोशिश ये करें कि आप जो है फजर की नमाज अदा करके, वहाँ पे रास्ता भी बनाया हुआ है, हुजूर जिस रास्ते से चल के गए थे आज भी वो रास्ता है, ये रास्ता आपको कहाँ मिलेगा पता है? जैसे आप जाने मुबारक से बाहर आप मस्जिद जन्नतुल बकी शरीफ के जब आप बाहर निकलोगे, बस जन्नतुल बकी शरीफ से बाहर निकलोगे, वहाँ पर से ही जो है फौरन रास्ता जाता है मस्जिद कुबा, वहाँ पे लिखा हुआ है मस्जिद कुबा। तकरीबन आप अगर चल के जाओगे तो 15 से 20 मिनट लगता है। तो क्या करना है, मस्जिद नबी शरीफ से आपको मस्जिद कुबा जाना है, क्योंकि फजर तो आपने मस्जिद नबी में पढ़ी, तो आप ये काम करें कि इशरा को 4 सलात पढ़ लें, ताकि आप 4 रकात पढ़ोगे या 6 रकात, जितने भी आप नवाफिल पढ़ोगे, हर नवाफिल के बदले आपको जो है पूरा करने का आपको सवाब दिया जाएगा। तो वहाँ दोनों मकाम पर बस इबादत ही इबादत है। जहाँ आप ज़ियारत करने के लिए जाइए, इंशाअल्लाह ताला वहाँ पे कुछ उलमा इकराम है जो भी मसली ताला मुझे पहचानते हैं, मैं अपनी भाई को नंबर भी दे दूँगा, तो आप हो सके तो उलमा इकराम के साथ ज़ियारत करें। जिसको भी जो है शुक्रान ठीक है। बाकी के मसाइल जो है वो मुझे की बात कुछ और इसके बाद ये होगा कि तमाम जितने भी लोग जा रहे हैं हम सबके लिए दुआ करें, अपने ग्रुप के लिए तमाम मोमिनीन के खानदान के लिए दुआ करें, और सबसे जो है ताकत रखे जाए। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला सबको कहने सुनने से अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सलात व सलाम के लिए सब लोग खड़े नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अमीन भाई मंसूरी अब सरफुद्दीन बाबू जैसे इस्तेमाल करते हैं। अमीन बाबू माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। एक नारा है दिली, एक नारा है दिली। माशाअल्लाह। जुल्फिकार अली भाई भगवान, अली भाई माशाअल्लाह। अली भाई का इस्तेमाल करेंगे जाहिद खान, जाहिद खान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। एक नारा है दिली। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब ऊपर जाने वाले इरफान भाई शेख, इरफान भाई शेख आगे आ जाए। आप अपने एक सेटिंग करना उनका इस्तेमाल करेंगे मोहम्मद भाई, मोहम्मद भाई, मोहम्मद अली साहब माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। रियाद भाई मंसूरी, बस रियाद भाई मंसूरी आए और उनका इस्तेमाल करेंगे अनीस भाई सर, अनीस भाई, अनीस भाई अनीस भाई आगे आ जाइए।
नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी, माशाअल्लाह। अब अपने हाजी साहब से बसीर भाई मंसूरी, बसीर भाई मंसूरी का इस्तेमाल करेंगे मजीद भाई को नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी, एक नारा हैदरी। माशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला सब जो पूरा कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हम जाने की तौफीक अता फरमाए। उस्मान भाई मंसूरी माशाअल्लाह, सादिक भाई टेलर उनका इस्तेमाल करें। छेद मास्टर का है, मास्टर देश में गेलो, चलो देश में गयो फिरोज भाई आ जाएंगे, फिरोज भाई फुल पे आ जाएंगे। फिरोज भाई माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी। अमन आबिद भाई मंसूरी को इस्तेमाल करेंगे। सर ये तो जीपे के पटेल माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी, माशाअल्लाह। अब शमसुद्दीन भाई मंसूरी माशाअल्लाह, उनका इस्तेमाल करेंगे। इमरान भाई मामा माशाअल्लाह, नारे तकबीर, ओए शांति रखनी नारे रिसालत, एक नारा हैदरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अशरफ भाई खान अशरफ भाई माशाअल्लाह, अशरफ भाई इस्तेमाल करेंगे। मुन्ना भाई मकवाना का इस्तेमाल करेंगे। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी। माशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला सबको कबूल फरमाए। अब यूसुफ भाई बराबर यूसुफ भाई का इस्तेमाल करेंगे। मंगुल भाई माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक नारा हैदरी।
الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي وآله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن والد جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله على ديني بسم الله على نفسي وولدي وأهلي ومالي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. یا اللہ تیرے فضل سے یا اللہ تیرے کرم سے یا اللہ تیرے عنایت سے یا اللہ یہاں پہ ذکر قادریہ شریف پڑھا گیا نظر نیاز رکھی گئی یا اللہ نعتوں میں بیانات کیے گئے یا اللہ جانے اندر کرتے تھے یا اللہ معاف فرما یا اللہ ان تمام ذکر و اشکار کا ثواب یا اللہ سب سے پہلے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پناہ میں نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما یا اللہ سرکار کے وسیلے سے اللہ تمام انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین خلفائے راشدین اہل بیت اتباع تمام بزرگان دین کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما یا اللہ بالخصوص یا اللہ ذکر قادریہ شریف کا ثواب یا اللہ بالخصوص یا اللہ امام الاولیاء امام النصفیہ امام الاتقیاء غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں نظر کرتے ہیں
فرما یا اللہ سرکار اتنے کمی خدا کا میں نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما یا اللہ ان کے وسیلے سے اللہ تمام مرحومین مرحومات کو رسالہ ثواب کرتے ہیں قبول عطا فرما یا اللہ تیرے فضل سے یا اللہ تیرے محبوب کے نالے کے توسل سے یا اللہ تو نے ہمارے ذکر قادریہ شریف کو یا اللہ جو تو نے کامیابی عطا کی یا اللہ اس پر ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں یا اللہ بالخصوص جتنے بھی ہمارے بھائی جو عمرہ شریف میں جانے والے یا اللہ ان کی تمام کے عمرے کو تیری بارگاہ میں قبول عطا فرما کوئی بھی اللہ مصیبت آنے والی ہو آج ان کے حبیب کے صدقے اللہ دور عطا فرما یا اللہ ان کے سفر کو آسان عطا فرما یا اللہ ان کے سفر کو آسان عطا فرما یا اللہ ان سب کو صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ تیرے حبیب کے صدقے میں ہمیں بھی یا اللہ بار بار حج اور عمرہ کرنے کی سعادت نصیب عطا فرما یا اللہ بالخصوص یا اللہ ہمارے گروپ کے جو ممبران ہمارے امین بھائی یا اللہ ان کے والدہ کا آپریشن ہوا ہمارے حاجی شریف بھائی ان کی اہلیہ کا یا اللہ آپریشن ہوا یا اللہ جو بھی تکلیف تیرے حبیب کے صدقے دور عطا فرما اور پوری دنیا کے کہیں پہ بھی مسلمان مومن مومنات یا اللہ بیمار یا اللہ شفا عطا فرما یا اللہ امین بھائی کی والدہ اور حاجی شریف کی اللہ اہلیہ کو شفا کاملہ عطا فرما یا اللہ جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا جن لوگوں نے دعا کو لکھا ان سب کی تو نیک اور نئی مقاصد کی اللہ کو پورا عطا فرما یا اللہ بالخصوص ہمارے ذکر قادریہ شریف کی یا اللہ ہم سب کی اللہ کو جان مان عزت آپ لوگ کی ایمان کی اللہ حفاظت عطا فرما یا اللہ اس گروپ کو یا اللہ نظر بد سے بچا اور محبت اتحاد کے ساتھ ہمیں تیرا ذکر اور تیرے محبوب کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تمام مسلمانوں کی جان مان عزت آپ لوگ کی ایمان کی اللہ حفاظت عطا فرما یا اللہ آج بھی ہمارے وہ بھائی جو مساجد سے یا اللہ دورے انہیں تو مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرما تیرے حبیب کی سنت پر یا اللہ عمل کرنے والی زندگی عطا فرما یا اللہ اخلاص والی زندگی عطا فرما گناہوں سے نفرت عطا فرما یا اللہ قبر میں حشر میں پور صراط پر کامیابی عطا فرما یا اللہ ہمیں دنیا میں عافیت والی زندگی عطا فرما یا اللہ سکون والی زندگی عطا فرما تمام کے روزی روزگار میں خود کو برکت عطا فرما یا اللہ جو پریشان آج ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما کئی لوگوں نے میسج کے ذریعے موت کے ذریعے اللہ جو دعا کے لیے کہا یا اللہ تیرے علم میں میرے مولا تمام کی حاجتوں کو پورا عطا فرما ہم سب کا خاتمہ ایمان بالخیر عطا فرما ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما یا اللہ یہاں پہ جتنے لوگ حاضر ہوئے ان سب کے دلوں میں جو بھی جائز تمنائیں نیک مقاصد ہو یا ان کی مقاصد کے اللہ عطا فرما یا اللہ جو مانگا ہو کے عطا فرما یا نمان سکے دے شاہد شان عطا فرما یا اللہ بالخصوص یا اللہ آج تمام اور سے اللہ مسلمان کے اللہ ٹارگیٹ کیا جائے یا اللہ مسلمانوں کی حفاظت عطا فرما بالخصوص مسلمانوں کی بچیوں کی حفاظت عطا فرما یا اللہ بالخصوص مسلمانوں کی بچیوں کی حفاظت عطا فرما یا اللہ ہمارے علماء ہمارے مشائخ ہمارے سادات کی اللہ حفاظت عطا فرما ان کی دین کی خدمت کو اللہ دی بارگاہ میں قبول عطا فرما یا اللہ جو مانگو بھی عطا فرما جو رہنے جو مانگنے سے رہ گیا یا اللہ وہ بھی عطا فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في الاولين والاخرين وفي الملائكه على يوم الدين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته तो गाइस फाइनली अभी हम घर पे आ चुके हैं प्रोग्राम को ख़त्म करके और अभी बज रहे हैं 1:30 तो प्रोग्राम में थोड़ा टाइम लग गया। प्रोग्राम को पूरा ख़त्म करके हम लोग आ चुके हैं घर पे। तो मैंने आपको जब वीडियो को स्टार्टिंग में बताया था कि मेरा बहुत दिनों के बाद वीडियो शूट हो रहा है, उसका रीज़न ये था कि मेरी मम्मी की तबीयत बहुत ख़राब थी, 1 हफ्ते से हॉस्पिटल में एडमिट थे, तो हम उसके पीछे थे, तो इस वजह से मैं वीडियो शूट नहीं कर पाया।
तो गाइस आज का वीडियो हमारा यहीं तक रहेगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।